अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं बाज़ंतीनी सिपाही दरवाज़ा तोड़कर कबीले में दाखिल हो जाते हैं। सोफिया चिल्लाते हुए कहती है, वो उस्मान जिस पे तुम्हें बहुत भरोसा है तुम्हें नहीं बचा पाएगा। बाज़ंतीनियों को देखकर कई लोग पीछे हटना शुरू हो जाते हैं और भागते भागते उन्हें उस मुकाम तक ले आते हैं जहाँ पे सामने सिपाही होते हैं। अलाउद्दीन सोफिया और ग्लाडियोस को देखते हुए कहता है, अपनी मौत के मुंह में आ गए हो तुम लोग, चलो सिपाहियों हमला करो। ये कहते और सुनते साथ ही वो बाज़ंतीनियों पे चढ़ दौड़ते हैं और कबीले में खून रेज जंग शुरू हो जाती है। अलाउद्दीन आगे बढ़ते हुए काफिरों को काटता ही चला जाता है। ग्लाडियोस भी बेदर्दी से कई सिपाहियों को शहीद करता है। गोंचा भी अलाउद्दीन का भरपूर साथ देती है, जबकि सोफिया की तलवार भी कईयों पे खूब चल रही होती है। वो जिस तरफ भी घूमती है सिपाही शहीद करते ही चली जाती है। ओगोज और दीगर सिपाही भी डट के मुकाबला करते हैं। सब सिपाही एक दूसरे का खूब हौसला बुलंद करते हैं। लोहार के हथियार से भी काफिर बच नहीं पाते। अपने आसपास मौजूद काफिरों को मारने के बाद अलाउद्दीन उन्हें जाल में घसीटने के लिए कहता है, सिपाहियों हम पीछे हट रहे हैं, डहाले लाओ। ये सुनते साथ ही खवातीन और सिपाही पीछे हटना शुरू हो जाते हैं। सोफिया चिल्लाते हुए कहती है, तुम बच नहीं पाओगे। ग्लाडियोस से कई सिपाही को शहीद करते हुए कहता है, तुर्को तुम सबका अंजाम आ गया है। अलाउद्दीन सिपाहियों के साथ पीछे हटता हटता सरदारी खेमे के सामने जा पहुंचता है। ग्लाडियोस उसकी जानिब कदम बा कदम बढ़ते हुए कहता है, मैं तुम सबके सर कलम करके उस्मान को भेज दूंगा। सोफिया कहती है, हम उसे भी जहन्नुम में भेजेंगे। तमाम बाज़ंतीनी भी सरदारी खेमे के सामने आ पहुंचते हैं, मगर इसी लम्हे दरवाजा खुलता है और उस्मान साहब अपने घर वालों के साथ सरदारी खेमे से बाहर आते हैं। उन्हें वहां भी देखते साथ ही ग्लाडियोस और सोफिया के चेहरे का रंग उड़ जाता है और उस्मान साहब कहते हैं, तुम जहन्नुम के हकदार हो, लेकिन तुम्हें वहां में भेजूंगा। पीछे से हरिस्तो भी उस्मान साहब के साथ आग खड़ा होता है। ये देखकर सोफिया और ग्लाडियोस के उस्मान खता हो जाते हैं और सोफिया गुस्से से कहती है, हरिस्तो हरिस्तो। हरिस्तो को देखते हुए उस्मान साहब उस लम्हे को याद करते हैं जब उसके आने पर उस्मान साहब ने पूछा था, शहनशाह का नया हदफ क्या है? तो हरिस्तो ने कहा था, शहनशाह अपनी पूरी ताकत के साथ कबीले पर हमला करेगा उस्मान साहब। यह सुनकर उस्मान साहब ने कहा था, कबीला उनके लिए कब्र बनेगा। इस ख्याल के बाद हरिस्तो कहता है, तुम दोनों अब इंसानियत से निकलकर घटिया शैतान बन गए हो। अपनी आखिरी सांस तक तुम मौत के हकदार हो। सोफिया गुस्से से कहती है, गद्दार। उस्मान साहब के इशारे पर इधर उधर से सिपाही निकलते हैं और उन सबको घेर लेते हैं। एक तरफ से जेर को तहत, दूसरी तरफ से तोरान और फिर सुंगूर आगा। और उस्मान साहब उनकी जानिब बढ़ते हुए कहते हैं, पहले गीदड़ बोलता रहता है लेकिन हमेशा आखिरी अल्फाज मेरे होते हैं। तुमने एक खेल खेला मगर मेरे जाल में फंस गई। अब वक्त आ गया है कि जो कुछ तुमने किया उसका हिसाब दो। बाला हतून कहती है, अब कहाँ जाओगी सोफिया? मैं तुमसे हर उस चीज का हिसाब लूंगी जो तुमने हमारे साथ किया। फिर उस्मान साहब कहते हैं, सिपाहियों हमला। ये कहते और सुनते साथ ही वो सब काफिरों पे चढ़ दौड़ते हैं। पहले हमले में ही उस्मान साहब कई बाज़ंतीनियों को मार गिराते हैं। तुर्कुत बेबी कुल्हाड़े से उन्हें मौत के घाट उतार रहे होते हैं। सोफिया खुद को बचाने की भरपूर कोशिश करती है। हरिस्तो भी बाज़ंतीनियों को काटता ही चला जाता है और कई कबीले वालों का खूब साथ देता है। लड़ते लड़ते सोफिया और हलीमा आमने सामने आ जाती हैं। सोफिया उसे पोइना पुकारती है तो हलीमा कहती है, पोइना नहीं हलीमा। ये कहते साथ ही वो सोफिया पे हमलावर होती है, मगर सोफिया उसकी तलवार गिराकर उसे दबोच देती है, मगर तलवार एन उसकी गर्दन के पास जाकर रोक लेती है। साथ में उन लम्हात को याद करती है जो उसने हलीमा के साथ गुजारे थे। इन ख्यालात के बाद सोफिया उसे मारने के बजाय पीछे धकेल देती है और खुद आगे बढ़ जाती है। कबीले के हर कोने में काफिर हलाक हो रहे होते हैं, कोई तलवार से, कोई कुल्हाड़े से और कोई बाले से। गुस्से में पागल की उमाज एक बाज़ंतीनी का कान काट डालता है और फिर अगले लम्हे उसे चीर डालता है, मगर ग्लाडियोस की मुज़ामत अब भी जारी होती है और वो कहता है, सोफिया हम या तो भाग जाएंगे या यहीं मर जाएंगे। सोफिया पीछे हटते हुए कहती है, ये भी खत्म नहीं हुआ ग्लाडियोस, चलो। ये कहते और सुनते साथ ही वो दोनों भाग पड़ते हैं। उन्हें भागता हुआ देखकर बाला हतून सिपाही से तीर कुमान लेकर सोफिया को एक तीर दे मारती हैं जो उसके बाजू में जा लगता है, मगर सोफिया नहीं रुकती और कबीले से भाग जाने में कामयाब हो जाती है। ये देखकर बाला हतून तेजी में उस्मान साहब के पास जाती हैं और उनसे कहती हैं, उस्मान उस्मान वो भाग रहे हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं, वो कहीं नहीं जा सकते, वो आज मरेंगे। सिपाहियों घोड़े ले आओ। घोड़े आते साथ ही उस्मान साहब और बाला हतून घोड़ों पर सवार होते हैं और उनके पीछे रवाना हो जाते हैं। लड़ाई के दौरान एक बाज़ंतीनी सिपाही ढाल मार के हलीमा को जमीन पे गिरा देता है, मगर उसके अगले कदम से पहले अलाउद्दीन उसका काम तमाम कर देता है। फिर सहारा देकर हलीमा को उठाता है और कहता है, चलो अब अपने खेमे में चलो, हिफाजत के लिए मेरी तलवार ले लो। हलीमा तलवार लेती है और वहां से भाग जाती है। पास ही में यगीत अपने सिपाही के साथ छुपकर सारा मंजर देख रहा होता है और कहता है, उस्मान तो मुदरोना में इंतजार कर रहा था, उसने एक खेल खेला, मगर ये कैसे हुआ? जंगल में कोजबे सरदार हसन और सिपाहियों के साथ आगे बढ़ रहे होते हैं। सरदार हसन पूछता है, क्या दुश्मन मुदरोना पे हमला नहीं करेगा? आपके ख्याल में उस्मान साहब ने सदरान को कबीले में क्यों बुलाया? तो कोजबे कहते हैं, हाँ थोड़ा अजीब है, लेकिन मैं नहीं जानता, लेकिन उस्मान साहब से बात करने के बाद हम जान जाएंगे। जंगल से सोफिया और ग्लाडियोस भाग रहे होते हैं, मगर उस्मान साहब बाला हतून के साथ उनका पीछा करते हुए ग्लाडियोस को एक तीर दे मारते हैं। तीर लगते साथ ही ग्लाडियोस जमीन पे गिर जाता है। ये देखकर सोफिया परेशान हो जाती है तो ग्लाडियोस उससे कहता है, तुम जाओ सोफिया, मैं अकेले ही इनसे निपट सकता हूँ, जाओ सोफिया जाओ। उस्मान साहब को पास आता हुआ देखकर सोफिया कुछ सिपाहियों के साथ वहां से
سے بھاگ جاتی ہے اور بچ جانے والوں کو عثمان صاحب اور بالا خاتون مار گراتے ہیں۔ بالا خاتون صوفیہ کے پیچھے جاتی ہیں اور عثمان صاحب گلاڈیوس سے کہتے ہیں، بیوقوف گلاڈیوس، تمہاری بیوقوفی نے تمہیں میرے سامنے لا کھڑا کیا۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب گھوڑے سے اتر جاتے ہیں۔ گلاڈیوس تلوار بے نیام کرتے ہوئے کہتا ہے، تو عثمان آخرکار یہ ایک دوسرے کا سامنا کرنے کا وقت ہے۔ جواب میں عثمان صاحب کہتے ہیں، میں نہیں چاہتا کہ تمہارے گندے جسم سے اپنی سرزمین ناپاک کروں، لیکن تم آج مرو گی۔ ادھر صوفیہ سر پٹ بھاگ رہی ہوتی ہے اور بالا خاتون کو آتا ہوا دیکھ کر سپاہیوں کو وہیں رکنے کا کہہ کر خود بھاگ پڑتی ہے۔ بالا خاتون کے پہنچتے ساتھ ہی سپاہی ان پہ حملہ کر دیتے ہیں مگر ان کے سامنے ٹک نہیں پاتے اور بالا خاتون پلک چپکتے ساتھ ہی انہیں موت کے گھاٹ اتار دیتی ہیں، مگر صوفیہ ان کے ہاتھ سے دور جا چکی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر بالا خاتون واپس پلٹ جاتی ہیں۔ ادھر یگید اپنے سپاہی کے ساتھ اس مقام پہ آ کے چھپ جاتا ہے جہاں پہ عثمان صاحب اور گلاڈیوس کے درمیان لڑائی ہو رہی ہوتی ہے۔ گلاڈیوس مقابلے کی خوب کوشش کرتا ہے مگر ناکام دکھائی دیتا ہے اور اس کی تلوار گرانے کے بعد عثمان صاحب اسے بھی زمین پہ گرا دیتے ہیں اور اس سے پہلے کہ گلاڈیوس تلوار اٹھاتا عثمان صاحب تلوار اس پہ تان لیتے ہیں۔ بالا خاتون بھی وہاں پہنچ جاتی ہیں۔ عثمان صاحب گلاڈیوس سے کہتے ہیں، وہ غدار اور تم دونوں مرنے والے ہو۔ تو گلاڈیوس کہتا ہے، تو تم جانتے ہو لیکن تم یہ کبھی نہیں جان پاؤ گے کہ وہ غدار کون ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، تو تمہیں ایسا لگتا ہے؟ ہاں۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ تلوار پیچھے کرتے ہیں اور گلاڈیوس کے منہ پہ ایک زناٹے دار تھپڑ دے مارتے ہیں، پھر ایک اور تھپڑ مارتے ہوئے کہتے ہیں، تو بتاؤ وہ کون ہے؟ یہ سن کر یگید بہت پریشان ہو جاتا ہے مگر گلاڈیوس کہتا ہے، یہ عجیب بات ہے کہ تم ایک ایسے آدمی سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہو جو جلدی مرنے والا ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، وہ غدار اور تم دونوں میری تلوار کا مزہ چکھو گے۔ تمہیں عبرت کا نشان بنانے کے لیے میں تمہیں قبیلے میں ماروں گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب گلاڈیوس کو لے کر چل پڑتے ہیں۔ یگید کہتا ہے، عثمان گلاڈیوس کو قبیلے لے کر جا رہا ہے۔ سعید اس سے پوچھتا ہے، کیا ہوگا اگر اس نے عثمان کو نام بتا دیا تو یگید کہتا ہے، پھر میری قبر گلاڈیوس کی قبر کے ساتھ تیار کی جائے گی۔ قبیلے میں بچے کچھ بازنطینی سپاہیوں کا کام تمام کیا جا رہا ہوتا ہے۔ ترگت بے ایک ساتھ کئی بازنطینی سپاہیوں کو پچھاڑ دیتے ہیں اور اللہ اکبر کے صداؤں کے ساتھ تمام کافر مارے جاتے ہیں۔ اس لیے میں کوجہ بے سردار حسن کے ساتھ وہاں پہنچتے ہیں اور یہ منظر دیکھ کر ترگت بے سے پوچھتے ہیں، ترگت غازی یہ کیا ہو رہا ہے؟ قبیلے پر حملہ کس نے کیا؟ تو ترگت بے کہتے ہیں، ہم نے کفار کے منصوبے کو خاک میں ملا دیا۔ میں آپ کو سب کچھ بتاؤں گا، پریشان نہ ہوں کوجہ بے۔ آپ کا بھائی یگید کہاں ہے؟ تو سامنے آنے والا یگید کہتا ہے، میں یہاں ہوں ترگت بے۔ پھر گھوڑے سے اترتے ہوئے کہتا ہے، میں بھی اپنے بھائی کی طرح حیران ہوں، آپ نے ہمیں اطلاع نہیں دی۔ اس لیے میں ایک آواز آتی ہے، عثمان صاحب آ رہے ہیں، عثمان صاحب آ رہے ہیں۔ آواز کے ساتھ ساتھ عثمان صاحب گلاڈیوس کو باندھے قبیلے میں داخل ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر یگید کے علاوہ باقی سب کے چہرے خوشی سے کھلکھلا اٹھتے ہیں اور عثمان صاحب گلاڈیوس کو ان کے سامنے پھینک دیتے ہیں۔ جرکتے غصے میں اسے دیکھتے ہوئے کہتا ہے، تم نے مجھ سے میری خاتون چھین لی، یہ حساب کا دن ہے۔ غازی بھی آگے بڑھتا ہے مگر جرکتے اسے روک لیتا ہے۔ گھوڑے سے اترنے کے بعد عثمان صاحب گلاڈیوس سے کہتے ہیں، تم نے خطرناک کام کیے ہیں، کائی کی پشت تم اور تم جیسے لوگوں کے خنجر کے نشانوں سے بھری ہوئی ہے، تم نے کئی خاندان قتل کیے، بہت سی خواتین کو نشانہ بنایا۔ تو گلاڈیوس کہتا ہے، یہ جنگ ہے عثمان، ایک جنگ کوئی ہار جاتا ہے اور کوئی جیت جاتا ہے۔ آج تم جیت گئے اور میں ہار گیا، لیکن یہ ختم نہیں ہوا، صدیوں بعد بھی یہ جنگ ختم نہیں ہوگی۔ یگید پریشان ہوتے ہوئے کھسک جاتا ہے۔ گلاڈیوس مزید کہتا ہے، مجھے اب تم مار دو گے لیکن روم اپنے پورے غضب کے ساتھ ترکوں پہ حملہ کرے گا۔ عثمان صاحب تلوار اس کے گلے پہ تانتے ہوئے کہتے ہیں، ہمارے پاس تم سب کو دفن کرنے کے لیے کافی زمین ہے، جو تلوار لے کر پیدا ہوتا ہے وہ تلوار سے ہی مرتا ہے۔ ایک طرف چھپ کر یگید یہ سارا منظر دیکھنے لگ جاتا ہے، پسینے اس کے چھوٹے ہوتے ہیں اور ترگت بے کی نظریں مسلسل اس پہ ٹکی ہوتی ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، اب انصاف کا وقت ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب ایک ہی وار میں گلاڈیوس کا گلا کاٹ ڈالتے ہیں۔ یہ دیکھ کر یگید تھوڑا پرسکون ہو جاتا ہے اور باقی سب سکھ کا سانس لیتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں، اے سردارو، اے جنگجو، یہ اور اس جیسے کئی اور دشمن، نہ یہ پہلا تھا نہ آخری ہوگا۔ ایسے لوگ طاق میں بیٹھے ہیں کہ کب ہم پہ وار کیا جائے، مگر ہم ان پہ حملہ کریں گے اس سے پہلے کہ وہ ہم پہ وار کریں۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان صاحب تلوار لہراتے ہیں اور کہتے ہیں، ہم ان تلواروں سے ان کی جڑیں کاٹ کے رکھ دیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔